बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, खान्स फैमिली के व्लॉग में खुल गए बड़े बड़े पोल और वो तमाम कीना, वो तमाम बुग़्ज़ जो कि मरियम के ख़िलाफ़ जो है इनके दिलों में है। और जब से मरियम ने, कहते हैं ना, एक होता है सर झुकाना, लेकिन एक होता है अप इन आर्म, यानी कि कह देना कि मैं जो हूँ अब इस बेवकूफ़ी का हिस्सा नहीं बनूँगी। जब से मरियम ने कहा है कि भाई मैं अब बेवकूफ़ नहीं बनूँगी, तब से जो है ना इनकी जो बुग़्ज़ है ना वो सामने आए हैं। जो मकसद था वो उन्होंने देखा कि पूरा नहीं हुआ, तो फिर बस उन्होंने कहा कि अब हम भी वो नहीं हैं। आपने देखा कि यहाँ पे मरियम ने अभी तक उनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहा है, कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन यहाँ पे इनकी जो फ्रेंड है शाहिदा, उन्होंने बड़े आराम से मरियम पे तंज मार दिया। और जिसका हकीकत से भी ताल्लुक़ है, उन्होंने क्या बोला कि हम पहले भी अच्छा खाते थे, अभी भी अच्छा खाते हैं, हमें खाने पीने में कोई कमी नहीं है। भाई, हमने कब बोला कि खानों में आपको कमी है? बात यह है कि ये चीज़ मरियम ने नहीं कही इनको, ये चीज़ लोगों के मुंह से इन्होंने सुनी है। और हकीकत क्या है, लोग अपनी तरफ से नहीं कह रहे। उन्हें क्या मतलब कोई फिल्म चल रही है जो उन्हें इसमें पता चल रहा है? वो सब कुछ देख रहे हैं, एक एक पॉइंट नोट हो रहा है, एक एक इनका पोस्टर और जेस्चर नोट हो रहा है कि क्या कर रहे हैं। हमने नहीं देखा कि एक बहू जाती है और अपने एटीएम से या अपने कैश से वो शॉपिंग कराती है। हमने तो ये देखा है कि भाई शादी के बाद लड़की जा रही है और लड़के के साथ वो शॉपिंग करती है और बड़ा फर्स्ट शॉपिंग होती है उनकी शादी की। मगर यहाँ क्या है, फर्स्ट शॉपिंग है शादी की, मगर वो कौन कर रही है? वो कर रही है लड़की, यानी कि बीवी अपने पैसों से शॉपिंग करा रही है, अपने शौहर की बेटी की चीज़ें भी ले रही है, फिर उनकी नंद भी उनके सर पे आ गई। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, अगर इनमें ज़रा शर्म और हया होती तो ये बोलती, बेटा तू बैठ, तू घर में रह रही है वो इनफ है, तू आराम से घर में बैठ, भाई और भाभी को जाने दे। क्योंकि उसकी पहली शॉपिंग थी यार। छोटे छोटे ख्वाब जो होते हैं ना, छोटी छोटी खुशियाँ, वो आपकी ज़िंदगी में बड़ा पॉजिटिव चेंज लाते हैं। छोटी छोटी खुशियाँ सर्च करती हैं लड़कियाँ, क्योंकि मरियम के साथ ये है कि वो जिस तरह घर में गई है ना, कोई बड़ी खुशी, कोई बड़ा एक्साइटमेंट लेवल तो उसको नहीं मिला, लेकिन वो छोटी छोटी खुशियाँ सर्च कर रही थी। अब यहाँ पर जब तुम्हें पता है मेरी बननी नहीं है, मुझे तो मूवी बनानी नहीं है, मुझे सामने आना ही नहीं है, तो आपको जाने की क्या ज़रूरत है? क्योंकि आपको ये है कि हर जगह हम रहें, या तो मेरी अम्मा रहें या मैं रहूं। भाई, जब शॉपिंग भी आपका भाई नहीं करवा रहा, अगर आपका भाई शॉपिंग करा रहा होता ना तो वेल एंड गुड था, फिर तो आप जाती। लेकिन जब आप इतना वीक पॉइंट है तो तमीज़ से घर में बैठ जाओ, जो आए वो ले लो कि भाई ठीक है मेरी भाभी लाई अपने पैसों से, वैसी शर्म आ रही है, जितना भी मिला इट्स ओके। लेकिन यहाँ पे कोशिश ये की गई कि नहीं भाई, मैं तो जाऊँगी, और अगर बच्ची जा रही है तो मैं उसको अकेला नहीं छोड़ूंगी, और भाभी जा रही है तो मैं जाऊँगी, क्योंकि आपने अपनी अपनी पसंद की चीज़ें ली हैं। अब उस वक्त थी ना मरियम एक ख्वाब में थी, कहते हैं ना ख्वाब, एक बहुत प्यारा सा ख्वाब, चारों तरफ लाइटें, और बरी तो खैर मिली नहीं थी कुछ, लेकिन वो जहेज़ पे खुश हो रही थी। आपको पता है किसी भी दुल्हन के लिए एक बरी जो है ना, बड़ा खूबसूरत इमेजिनेशन होती है कि बरी की जो, चाहे ना हो सोना, लेकिन बरी में अगर चूड़ियाँ ही आई हों, बरी में जोड़े आए हों, बरी में खूबसूरत सी जो ज्वेलरी होती है आर्टिफिशियल वो ही आई हो, खुद से आई हो, सैंडल आई हो, यार मैंने भी देखा है ना फैमिली में, वो बरी बड़ी खूबसूरत लगती है। और लड़कियाँ जो है इधर अपना जहेज़ को यूज़ ना करें, लेकिन वो बरी को अच्छी से अच्छी जगह पहनती हैं और वो बताती हैं मेरी बरी के कपड़े। बरी के कपड़े चाहे भरे हुए हों, लेकिन वो उन्हें अच्छे लगते हैं। बरी के परफ्यूम चाहे कितने ही एक्सपेंसिव हो या कितने ही सस्ते हो, लेकिन वो उन्हें अच्छे लगते हैं। ये कुदरती चीज़ है। लेकिन मरियम को वो खुशी भी नहीं मिली ना, एक तो बेचारी को ऐसी कोई खुशी नहीं मिली, लेकिन वो उन्हीं चीज़ों पे खुश थी जो छोटी छोटी बड़ी मुश्किल से उन्होंने माइयों का जो एक सेटअप बना के भेजा था। जब माइयों में वो लोग नहीं आए थे, उसी वक्त मेरी छठी हिफ्ज़ जो है ना जाग गई थी, और मैंने कहा था ये विलिंग नहीं है, ये कैसी शादी है जिसमें लड़के वाले ही नहीं आना चाह रहे, और वो बेचारी ज़बरदस्ती जो है अपनी एक माइयों कर रही है, जिसमें कोई जान ही नहीं है। यार ये छोटे छोटे फंक्शन होते हैं जो बेचारी जाने वाली लड़की है उसके दिल को खुश करने के लिए होते हैं। अब आज भी वो मूवी चलती होगी ना, वो बेचारी देखती होगी यार कोई भी नहीं आया था, तो वो क्यों नहीं आया था? क्योंकि उनके दिल में सिर्फ फ़ायदा उठाना था। क्या शाहिदा ने फ़ायदा नहीं उठाया? क्या शाहिदा की दोस्त यानी कि जो बहन है उसको फ़ायदा नहीं मिला? मिला है ना, जाहिर सी बात है। लेकिन अब ये कह देना कि हम पहले भी खाते थे और अच्छा अब भी अच्छा खाते हैं, ये तो थप्पड़ मारना हुआ ना मुंह पे। आपने
صرف کھانا پینا نہیں ہوتا, آپ کو جو عزت ملی ہے اور آپ کو جو آپ کے جو یہ ٹکلا بھائی نا اس کے جو ویوز بن رہے ہیں یہ بھی مریم ہی کی وجہ سے بن رہے ہیں, ٹھیک ہے. پھر آپ پارلر تو جا نہیں سکتی, ہم ملتانی مٹی لگاتے ہیں. بھائی ملتانی مٹی تو گرمیوں میں ویسے بھی لگتی ہے, ملتانی مٹی تو گرمیوں میں آلریڈی لوگ گھر میں بیٹھ کے لگاتے ہیں ویکلی بیسس پہ. کوئی ایسا تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ کو اتنی اسپیشل جگہ جانا ہے اور آپ ملتانی مٹی لگا رہے ہیں, اور وہ بھی آپ کو کہاں جانا ہے, آپ کو اپنے ٹکلے بھائی کے رشتے کے لیے جانا ہے کہیں نہ کہیں. کوشچن یہ ہے کہ یہ خان فیملی کے جو چاچو ہیں یہ کیا کرتے ہیں, ان کے یہاں کوئی آدمی کچھ کام ہی نہیں کرتا. ایک جو ہے وہ حسن ہے وہ فالتو ہے, پھر ان کے جو چاچو ہیں وہ فالتو ہیں. لیکن ان کے چاچو کو مل گئی تھی نئی زندگی جب انہوں نے سوچا کہ ہاں حسن کی ہو رہی شادی تو میں بناؤں گا چینل. کیونکہ یاد ہے جب ہم ان کو اتنا جانتے بھی نہیں تھے, یہ صوفے پہ بیٹھا ہوا تھا اور یہ اسی طریقے سے بلیک کلر کے گلاسز لگایا ہوا تھا, کیونکہ اس نے سوچا میں اپنا سگنیچر بنا لوں گا بلیک کلر کے گلاسز. لیکن ہوا کیا, جو شاہ رخ خان یہ بننے کی کوشش کر رہا تھا یہ بن نہیں سکا, کیونکہ اس کے پاس نہ کوئی پوٹینشیل ہے, نہ کوئی اس کے پاس ٹیلنٹ ہے, نہ کوئی اس کے پاس کانٹینٹ ہے, سوائے وہ مرغیوں کے دڑبوں کے, اور جو ہے وہ صبح صبح اس نے تھوڑے سے سینڈوچ بنا لیتا ہے, ٹھیک ہے یہ, اور زیادہ سے زیادہ 2 چچیوں کو بٹھا لیتے ہیں, بھابھی کو بٹھا لیتے ہیں اپنے پاس. پھر اب دوسری بات یہ کہ ماشاءاللہ سے جو اپنے کمنٹس کرنے والے لوگ ہیں ان کو کتا کہا گیا, کیا کہ ہڈی نہ ڈالو ان کو ہڈی نہ ڈالو, چھوڑو. تو آپ ماشاءاللہ سے یہ عزت دے رہے ہیں, آپ کی یہ زبان ہے جو کہ آپ نے اپنی یوٹیوب پہ ظاہر کر دی ہے. تو پتہ نہیں جب اپنی پرسنل لینگویج میں بیٹھتے ہوں گے, پرسنل خاندان میں بیٹھتے ہوں گے, پرسنل باتیں کرتے ہوں گے تو پھر کیا آپ بولتے ہوں گے. تو یہ سوچنا ہے. اب ہم لوگ بھی جو ہے بات کرتے ہیں, سارے لوگ کمنٹس بھی کرتے ہیں اور ریئیکشن والی ریئیکشن بھی دیتے ہیں, کس پہ, عائشہ پہ, آمنہ پہ, مریم پہ, بلال پہ, کیا نہیں بولا. لیکن انہوں نے آج تک کوئی غلیظ ورڈ کسی کے لیے یوز نہیں کیا, ایون کہ عائشہ کو تو پاگل تک کہہ دیا ہے. لیکن عائشہ نے وہ ساری باتیں سنی, لیکن اسکرین پہ کوئی بیہودہ ورڈ اس نے اپنے فینس کے لیے نہیں کہی. لیکن یہ جب اپنی بہو سے فائدہ اٹھانے کے بعد اس کو گندا کر رہے ہیں تو ہماری کیا ورت ہے. یہ جو شادی آپ نے کروائی تھی یہ کھانے پینے میں ترقی, پہننے میں ترقی اور ویوز میں ترقی, ہر طریقے کی پروموشن کے پوائنٹ آف ویو سے کروائی تھی نا. اور آپ کو کیا دکھ رہا تھا کہ میں مریم کے لیے رشتے دیکھ رہی تھی. او بھائی وہ یوٹیوبر ہے, اس کو حسن سے مچ بیٹر رشتے مل جاتے, مگر جس گھر میں وہ آئی ہے نا وہ اس کے لیے مصیبت خانہ ہے. یہ میں بتا دوں, ایک آدمی ہوتا ہے نا اس کو ضرورت ہوتی ہے کہ چلو یار مل کے چلا لیں گے گھر, لیکن یہاں پہ مل کے نہیں ہے. ایک عورت پہ اگر ساس کا بھی برڈن ہو, نند کا بھی برڈن ہو, ایک شوہر کی پہلی بیٹی کا بھی برڈن ہو, ٹھیک ہے, شوہر کا بھی برڈن ہو, وہ کسی عذاب سے کم نہیں ہوتا. سمپل بات یہ. اور اس کے بعد آپ نے تو خوب طنز مار دیا مریم پہ. مریم نے ایک لفظ آپ لوگوں کے بارے میں نہیں بولا, وہ خاموش ہے, وہ اپنی ویڈیوز بنا رہی ہے خاموشی سے, کیونکہ وہ تو ابھی بیچاری اس کو یہی افسوس ہو رہا ہے نا, اس کے جو خواب ٹوٹے, اس کا جو گھر ٹوٹا, مطلب 15 دن بعد ہی وہ ریالٹی سامنے آ گئی. اس کا مطلب ہے یہ ریالٹی تھی, لیکن مریم اپنے سینٹیمنٹس میں, اپنے جذبات میں, اپنے ایک خواب میں, وہ ڈریم لینڈ میں تھی نا, وہ اس میں سب بھول گئی تھی کہ یار ان کی ریالٹی کیا ہے. یعنی کہ جب شادی ہو رہی تھی تو ہم لوگ تو اسی وقت سیٹسفائیڈ نہیں تھے, لیکن وہ پتہ نہیں کس خواب میں چلتی چلی گئی. اچھا, پہلے شوہر کے بارے میں میں ایک بات بتاؤں کہ مریم کے اولاد کا مسئلہ ہے, اسی لیے وہ پہلے شوہر کے ساتھ نہیں رہ سکی. کیونکہ ایسا نہیں ہوتا کہ اگر یوٹیوب چل گئی تو بھائی وہ پہلے شوہر کو چھوڑ دے گی. یہ جو ڈیورس ہوئی تھی مریم کو, یہ ہسبینڈ کی طرف سے دی گئی تھی, یہ مریم نے خود نہیں لی تھی, اور اس پہ مریم نے پوری عدت کمپلیٹ کی. اس کے بعد وہ جب آئی تھی تو اس نے بتائی بھی تھی یہ بات, تو ظاہر ہے اس کے ساتھ پرابلم تو تھی نا, جب ہی لوگوں نے اس کو دعائیں دی تھی کہ اللہ آپ کو اولاد دے دے. لیکن میں یہ بات کہتی ہوں کہ ایسے گھر میں اگر بچے بھی ہو جائیں نا تو وہ بھی بیچارے, ان کا بھی فیوچر برباد ہو جاتا ہے, کیونکہ باپ بالکل فالتو, ساس سر پہ بیٹھی ہوئی, نند بھی بیٹھی ہوئی, 2 بچے بھی بیٹھے ہوئے, اور گلی کے اللہ ملے سالے بٹھا لیتے ہیں ان کو کہ چاچو کا کانٹینٹ بن جائے. اب ایک کانٹینٹ ڈھونڈ تو وہ کانٹینٹ کے لیے اس کے پاس ہے ہی نہیں کچھ. اور پھر باتیں دیکھو ان کی چچی کی کیسی ہیں, ہم پہلے بھی اچھا کھاتے تھے, ہم اب بھی اچھا کھاتے ہیں, آپ کے کھانے کو تو کسی نے بولا بھی نہیں. یہ تو بات ہے نا چور کی داڑھی میں تنکا, آپ کو پروفٹ مل رہا تھا, اور مریم سے تو بہت پروفٹ اٹھانے کے بڑے بڑے خواب تھے جو آپ کے ٹوٹ گئے. اینی وے فرینڈ, ولاگ اینڈ کرتی ہوں میں یہاں پر. کمنٹس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا پلیز. اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.